غلبا بن وقفا غلبا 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 فصل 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 صاد के बाद पूरी فصل فصل وقفا فصل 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 जी فصل ना فصل فصل जी قدحا وقفا قدحا قدحا قضبا قضبا وقفا قضبا قضبا كأسا كأسا وقفا كأسا كدحا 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 وقفا كدحا كدحا لغوا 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 وقفا لغوا لغوا مسك وقفا مسك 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 مينا مي مسك ما شاء الله نخلا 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 وقفا نخلا نخلا نشطا طن نشطا طن وقفا نشطا نشطا इसके साथ जो अलिफ आ रहा है इसे भी मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। नश्तन नश्तन नश्तो नश्तो नफ्सिन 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 नहीं नफ्सिन नफ्सिन सिन वक़फ़न नफ्स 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 नक़अन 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 वक़फ़न नक़अ नक़ू नक़ू नहीं नक़अ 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 क़ाफ़ पर क्या है भाई? हाँ क़लक़ला जी। नक़अ युस्रन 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 वक़फ़न युस्रा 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 अबक़ा अबक़ा वक़फ़न अबक़ा अबक़ा तर्ज़ा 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 ترضى وقفا ترضى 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 وقفا ترضى ترضى تنسى तंसा यहाँ नून पर क्या है भाई? इख्फा। क्या कहेंगे? तंसा तंसा वक़फ़न तंसा। इख्फा की आवाज़ आखिर तक बराबर हो। तंसा
तंसा